अली भाई ने हमें ज्वाइन किया, अली भाई की आईडी है या कोई और है? जी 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 जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, से ठीक है आपकी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अली भाई, आपको पता है डिस्कशन चल रही थी सेहत कार्ड के हवाले से ना, और जी जी जैसा जी कि जी जी। आप वो, मैं भी बड़ा अफेक्टिंग हूँ, मेरे साथ तो अभी तक गम मेरे ज़हन से नहीं निकला जिस तरह हमारे साथ किया है। तो आप भी कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दें कि वाकई मैं जो कह रहा हूँ कि वाकई ऐसा है या कोई और मामला है। आप क्या कहते हैं इस बारे में? देखें जी, हमने इन्हीं तमाम खदशात का इजहार जो है ना बहुत पहले कर दिया था सेहत कार्ड के हवाले से। मैंने तो बहुत पहले ये चीज़ हाईलाइट कर दी थी कि इसका लोग मिस यूज़ करेंगे। लेकिन ये याद रखें, जितनी आप डिस्कशन कर रहे हैं ना, इसमें एक चीज़ को बार बार हाईलाइट करें कि ये जो कोशिश है ना, ये बहुत अच्छी कोशिश है। सेहत कार्ड का मामला ऐसे ही है जैसे कि किसी के नाक के ऊपर मक्खी बैठ जाए तो हम पूरी डिस्कशन ये नहीं कर सकते कि नाक काट दिया जाए, नाक की वजह से हुआ, बल्कि ये मक्खियां जो है ना, ये हमने उड़ानी है। तो सेहत कार्ड जो है ये बेसिकली तो नवाज शरीफ साहब के दौर में शुरू हुआ था, फिर इमरान खान साहब ने उसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। इसमें यानी दोनों हुकूमतों की कंट्रीब्यूशन है। तो बहरहाल गरीबों का भला तो हो रहा है इसमें, लेकिन साथ साथ जो गवर्नमेंट को टीका लग रहा है तो वो एक बहुत खतरनाक चीज़ है। मेरा ख्याल है सेहत कार्ड की बजाय हमारे जो गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं इनको फुली इक्विप्ड कर दिया जाए, जदीद जितने भी आपकी मशीनरी है उसके ज़रिए, और शनाख्ती कार्ड ही सेहत कार्ड बन जाए। बजाय पैसा प्राइवेट हॉस्पिटल्स को हरामखोरी करवाने के, वो पैसा अगर हम DHQ के जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल्स हैं इनके ऊपर लगाएं, तहसील वाले जो ऑफिस हैं उनके ऊपर लगाएं, उनको अपडेट करें और शनाख्ती कार्ड को सेहत कार्ड कर दिया जाए, और वो सारी फैसिलिटीज जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में है वो सरकारी हॉस्पिटल्स में अगर दे दी जाएं तो ये ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इतने ज्यादा प्राइवेट हॉस्पिटल्स को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल काम है। उसकी बजाय सरकारी हॉस्पिटल्स को मैनेज करना ये जरा आसान है। तो मेरा तो इसमें सजेशन ये है कि सेहत कार्ड रखा जाए, लेकिन जो पैसा आपने प्राइवेट हॉस्पिटल्स को खिलाना है, एक ही दफा पैसा लगा के हमारे सरकारी हॉस्पिटल्स जो हैं उनको अपडेट कर दिया जाए और लोग वहां से आके इलाज करवाएं। नहीं अली भाई, तो इनका है तो ये ये है इनका जो अभी आईडी कार्ड है वही आपका सेहत कार्ड है, लेकिन करप्शन तो फिर भी खत्म तो फिर भी नहीं होगी। किस तरह ये करप्शन की तरह वो खत्म इस तरह होगी ना कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स को इस पे से निकाल दिया जाए ना, पैनल में से। सही, यानी यकमुश्त पैसा जो है ना वो एक दफा जोर लगा के इन जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं इनके ऊपर लगाया जाए, उनके इक्विपमेंट बेहतर कर लिए जाए। ठीक है, अब देखें ये PKLI भी तो एक इदारा है ना, इंटरनेशनल लेवल का एक इदारा है। शौकत खानम है, इंटरनेशनल लेवल का इदारा है। हमारा जो इसी तरीके से शिफा हॉस्पिटल है, इंटरनेशनल लेवल के ये हॉस्पिटल्स हैं। अब ये जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स जिनकी क्रेडिबिलिटी है उनको पैनल पे रखा जाए, बजाय हर इलाके में छोटे छोटे हॉस्पिटल्स को वो तो हरामखोरियां करेंगे। और मैं हैरान होता हूँ कि डॉक्टर्स तो मौत को इतने करीब से देखते हैं, सबसे ज्यादा नडारिए हुए हैं। इनका हाल वही है जो मौलवियों का है कि वो जनाजे भी पढ़ाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा वो अल्लाह से बगावत भी वही लोग कर रहे हैं, और डॉक्टर्स का भी यही हाल हुआ है। ये जब तक इनके ऊपर चेक नहीं होगा ये इंसान के बच्चे नहीं बनेंगे। तो बेहतर यही है कि सरकारी हॉस्पिटल्स को अपडेट कर दिया जाए, प्राइवेट हॉस्पिटल्स का खाता बीच में से सेहत कार्ड में से निकाल दिया जाए। सेहत कार्ड लेके आप सरकारी हॉस्पिटल में जाएं, वहाँ पे फैसिलिटीज़ अवेलेबल हों और वहाँ पर लोग इलाज कराने में कंफर्टेबल फील करें। तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नहीं जाएंगे तो इस तरह की दो नंबरी होगी नहीं, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल में इस तरह की दो नंबरी हो नहीं सकती। वहाँ जितना भी मामला होता है वो ज़ाहिर है एक वन मैन शो नहीं होता, बल्कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स बने हुए होते हैं। सारे डिपार्टमेंट्स को मिला के चक्करबाजी नहीं की जा सकती। जिस तरह के बोर्ड के पेपर्स में कोई किसी को यानी नंबर दिलवा नहीं सकता, स्कूल में कॉलेजेस में तो हो जाता है, लेकिन बोर्ड में तो आपको पता है हर पेपर डिफरेंट टीचर के पास जाता है, उसका कोई पता नहीं होता, इसलिए आप देखें वहाँ कोई दो नंबरी नहीं होती। इसी तरीके से यहाँ पे भी सरकारी हॉस्पिटल्स के अंदर कोई एक डॉक्टर तो इंचार्ज नहीं होता, हर डिपार्टमेंट अलग इंडिपेंडेंटली चल रहा होता है। फिर उसके नीचे भी
سب کو اپنی نوکری کے اعتبار سے اپنے باس کی فکر نہیں ہوتی ہے کہ وہ مجھے نکال دے گا. سرکاری ملازم ہوتے ہیں تو ایک بندہ بھی کوئی قاضی فائزی سا جیسا دلیر آدمی نیچے موجود ہو تو وہ پورا ہاسپٹل اسے ڈر کے رہے گا کہ یار یہ ہماری شکایت نہ کر دیں. لیکن پرائیویٹ ہاسپٹل میں ایسا نہیں ہوتا, سب لوگ اپنی نوکری کی فکر میں ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ ون مین شو ہوتا ہے اور اوپر ایک بڑا ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے جو اس کا مالک ہوتا ہے. وہ سمجھ لیں وہ اس کا ایک اپنی ایک جائیداد ہوتی ہے, اپنا ایک ملک ہوتا ہے جس میں وہ ون مین شو چل رہا ہوتا ہے. تو یہ چیز تو علی بھائی آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ پریکٹس لوگ کر رہے ہوتے ہیں, یہ جاب تو یہ سرکاری اسپتال میں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ پارٹ ٹائم یہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں کرتے ہیں. کوئی مریض آتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ جب میرے ہاسپٹل میں آئیں اتنے بجے میں بیٹھتا ہوں تو وہاں پہ آپ علاج کریں. تو کیا ان کا یہ چیزیں بند نہیں ہونی چاہیے کہ آپ ان کو اجازت بند ہونی چاہیے؟ بالکل بند ہونی چاہیے, کیوں نہیں بند ہونی چاہیے, بالکل. دیکھیں ہم اٹامک انرجی میں جاب کی ہے میں نے الحمدللہ, تو ہم پرائیویٹ تو کوئی جاب نہیں کر سکتے تھے. آفیسرز جتنے ہوتے ہیں وہ 24 گھنٹے کے ملازم ہوتے ہیں, 24 گھنٹے کے ملازم ہوتے ہیں. تو یہ بالکل ان کی پرائیویٹ پریکٹس بند ہونی چاہیے. جس کو پرائیویٹ پریکٹس کرنے کا شوق ہے نوکری چھوڑ دے اس کے لیے, لیکن پھر یہ کرنا ہوگا کہ ان کی تنخواہیں ذرا ریزنیبل ہونی چاہیے تاکہ ان کو پرائیویٹ جابز تک یا پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بیٹھنے کا معاملہ ہو ہی نہ, ان کے منہ کو خون لگے ہی نہ. ویسے تو ان کی تنخواہیں آپ بے شک 10 لاکھ روپیہ بھی کر دیں تب بھی ان کا پیٹ نہیں بھرے گا, لیکن ایک ریزنیبل تنخواہ ہو اور فیسلٹیز ان کو دے دی جائے تاکہ یہ آگے پیچھے نہ دیکھیں. تو ایماندار ڈاکٹرز بھی اویلیبل ہیں, تو ان کو اجازت نہیں ہونی چاہیے, بالکل نہیں اجازت ہونی چاہیے. کیونکہ میں یہ لاہور میں جہاں پہ میں گیا ہوں سوشل سیکورٹی ہاسپٹل میں, وہاں پہ تو میں نے سنا ہے کہ پرائیویٹ جاب کی ان کو اجازت نہیں ہے, نہ ڈاکٹرز کو اجازت ہے, نہ جو اسٹاف ہے ان کو اجازت ہے. اور اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے وہ پتہ کیا کرتے ہیں, ان کی کیئر اتنی زیادہ ہے وہ مریض کی کرتے ہیں نا, اپنی سمجھ لیں کہ جس کو کہتے ہیں آپ اپنی جان سے بھی زیادہ. جو میں نے ان کو دیکھا وہ اس طرح مریض کی کیئر کرتے ہیں کہ جیسے ان کے گھر کا یہ بندہ ہو. جی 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 اسی طرح ہی, ایسا ہی ہے, ایسا ہی. تو چلو ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے اور حکومت سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ کم سے کم اس چیز کو تو چیک اینڈ بیلنس تو ہونا چاہیے اس میں, تاکہ کہ عام آدمی جو ہے وہ اس سے متاثر نہ ہو. دیکھیں جی جن کو آپ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے تو آپ کا ملک کا نظام بہتر ہو جائے گا. ایک ہیلتھ ہے, دوسرا ایجوکیشن ہے, اور تیسرا جوڈیشری ہے. یہ 3 چیزیں اگر آپ کی ایڈریس ہو جائیں تو سارے معاملات ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں. یہ تینوں کی تینوں چیزیں خود بخود. یہ چوتھی چیز اگر آپ نے سیکیورٹی کو لینا ہے تو اس میں ظاہر ہے پولیس کا ڈپارٹمنٹ, اور انٹرنیشنلی اگر سیکیورٹی دیکھی جائے تو فوج کا ڈپارٹمنٹ آ جاتا ہے. لیکن ود ان کنٹری سب سے زیادہ ضروری چیز جو ہے وہ جوڈیشری کا, ہیلتھ کا اور ایجوکیشن کا درست ہونا ہے. جوڈیشری کا مطلب پولیس تو ظاہر ہے اس کے انڈر ہی ہے نا. جوڈیشری کا نظام ہوگا تو خود بخود معاملات سیدھے ہوں گے. اگر کوئی پولیس والا کسی پہ غلط مقدمہ بناتا ہے تو جوڈیشری اگر آزاد ہو اور انہیں سزائیں دی جائیں ایسے لوگوں کو جو کہ یعنی غریب لوگوں کا استحصال کرتے ہیں, پولیس میں بیٹھے ہوئے لوگ, تو خود بخود معاملات درست ہو جائیں گے.